बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। मैं सैयदा अनम ज़हरा नकवी आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। आज का मेरा टॉपिक है बुर्ज हमल यानी एरियस कैसी शख्सियत के मालिक होते हैं और इनके दूसरे बुर्जों के साथ ताल्लुकात कैसे रहते हैं। यानी अगर बुर्ज हमल के अफराद की किसी दूसरे बुर्ज के अफराद के साथ शादी हो जाए तो इनका निभाह कैसा रहेगा। क्योंकि मेरे काफ़ी बहनों और भाइयों ने कमेंट्स में ये सवाल किया है कि हमारा ताल्लुक़ कैसा रहेगा। बुर्ज हमल के लिए मुबारक शरीकी हयात और नामवाफिक साथी पर तो मैं अपनी पहली वीडियोज़ में वजाहत कर चुकी हूँ, लेकिन अगर इनके अलावा किसी बुर्ज के अफराद के साथ शादी हो जाए तो वो कैसी रहेगी। इनके अच्छे निभाह के लिए चंद एहतियातें भी बताऊंगी जिन पर अमल करके इंशाअल्लाह आप एक आइडियल लाइफ गुजार सकते हैं। बुर्ज हमल के हामिल अफराद की शख्सियत के बारे में जानने और दूसरे बुर्जों के शरीकी हयात से ताल्लुक़ के बारे में जानने के लिए मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। न्यू व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा मज़ीद मालूमात के लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता कर सकते हैं जो कि स्क्रीन पर मौजूद है। चलते हैं टॉपिक की तरफ। हमल अफराद फितरी तौर पर बहुत तेज़ होते हैं। वो तेज़ी से बात करते हैं और तेज़ी से सोचते हैं। इनके बारे में मशहूर है कि वो सब्र का मुजाहरा नहीं करते। ये लोग चैलेंज का मुकाबला करने में खुशी महसूस करते हैं। ये पैदाइशी लीडर होते हैं। ये बड़ी शान, कुव्वत और अज़म के साथ अपना रास्ता बनाते हैं। ये तसव्वुराती होते हैं और इनकी ख्वाहिशात ज़िंदगी से बड़ी होती हैं। हमल अफराद फितरी तौर पर नेक, दिलकश और अच्छी दिमागी ताकत के मालिक होते हैं। ये अफराद प्यार करने वाले, सखी और खुश इखलाक होते हैं। बुर्ज हमल के मर्द और औरत की अगर आपस में शादी हो जाए, बहुत सी आदत एक जैसी होने की वजह से इनकी ज़िंदगी खुशगवार होती है। आतिश मिजाज होने की वजह से दोनों जल्द ही गुस्से में आ जाते हैं। इनके दरमियान बड़ा झगड़ा हो सकता है क्योंकि इन दोनों में कोई भी झुकने को तैयार ना होगा। अगर ये बुर्दबारी और सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा करें तो इन दोनों में बहुत ज़्यादा मोहब्बत पैदा हो सकती है। अगर मियाँ बीवी दोनों में से कोई एक बुर्ज हमल और दूसरा बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखता हो तो इनकी शादी मवाफिक होती है। इन दोनों में इत्तफाक और प्यार व मोहब्बत होता है। इन दोनों बुरूज में एक कदर मुश्तरक ये है कि दोनों नफासत पसंद और बाज़ौक़ होते हैं। अगर इनमें झगड़ा हो भी जाए तो बुर्ज सौर की तरफ से पहल होती है। बुर्ज सौर अगर खुद पर कंट्रोल रखे तो इनका निभाह शानदार होगा। बुर्ज हमल और बुर्ज जोज़ा से ताल्लुक़ रखने वाले मियाँ बीवी के माबैन अक्सर व बेशतर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं क्योंकि ये मुख्तलिफ मिजाज रखते हैं। हमल बेसब्र और जज्बाती होता है जबकि सर्द महर और बेजान जोज़ा जिसका दिमाग मोहब्बत करने में अहम किरदार अदा करता है, हमल को मायूस कर सकता है। दोनों को सब्र व इस्तकामत और बुर्दबारी से काम लेना होगा। फजूल बहस से परहेज़ करना होगी। इन्हें बड़ी समझ बूझ और फरासत से काम लेकर अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाना होगा।
برج حمل اور برج سرطان سے تعلق رکھنے والے میاں بیوی دونوں کسی بھی طرح میل نہیں کھاتے۔ ان کا مزاج ایک دوسرے سے نہیں ملتا۔ ان میں لڑائی جھگڑا ہوتا رہتا ہے جو عموماً سرطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ سرطان لوگ ماضی میں رہتے ہیں اور اپنے کاموں میں کسی کی مداخلت پسند نہیں کرتے۔ اپنے تعلقات کے لیے ان کو کافی قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ برج حمل اور برج سنبلہ سے تعلق رکھنے والے میاں بیوی کا مزاج آپس میں نہیں ملتا۔ سنبلہ حمل کی دھونس اور دھاندلی برداشت نہیں کر سکتا، جبکہ برج حمل برج سنبلہ میں کفایت شعاری کی صفت برداشت نہیں کر سکتا، یعنی برج حمل میں یہ صفت نہیں پائی جاتی کیونکہ ان میں زیادہ موافقت نہیں ہوتی، اس لیے ان میں لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ یہ چغل خور قسم کے لوگوں سے دور رہ کر خوشگوار وقت گزار سکتے ہیں۔ اولاد کی نعمت ان کے لیے خوش بختی کی علامت ثابت ہو سکتی ہے۔ برج حمل اور برج عقرب کے میاں بیوی ذہنی طور پر ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ ان میں بحث و تکرار اور لڑائی جھگڑا ہوتا رہتا ہے۔ یہ نہ صرف ایک دوسرے سے دور رہتے ہیں بلکہ یہ ہمیشہ ایک دوسرے کے مخالف چلتے ہیں۔ ازدواجی زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے انہیں کافی کوشش کرنی پڑتی ہے۔ اگر برج حمل والا فریق اپنے غصے اور جلد بازی پر قابو پا لے اور برج عقرب والا فریق اپنی ضدی طبیعت اور ہٹ دھرمی سے باز آ جائے تو یہ کامیاب زندگی بسر کرنے کی امید کر سکتے ہیں۔ برج حمل اور برج طلوع سے تعلق رکھنے والے فریقین کی آپس میں شادی ہو جائے تو ان کا مزاج آپس میں نہیں ملتا۔ خاص طور پر شادی کا شروع بہت مشکل حصہ ان کے لیے ثابت ہوتا ہے۔ ان میں اکثر اور بیشتر لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ لڑائی کا آغاز دلو کی طرف سے ہوتا ہے۔ حمل کو خوش کرنے کے لیے دلو میں سجدہ ریزی کا رجحان پایا جانا ضروری ہے۔ انہیں برداشت اور قربانی کی ضرورت ہوتی ہے جس سے یہ اچھی ازدواجی زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ برج حمل اور برج حوت کا تعلق ایک مشکل تعلق ہوتا ہے۔ حوت متلون مزاج ہوتا ہے جبکہ حمل جارحیت پسند ہوتا ہے۔ حوت افراد رومانوی ہوتے ہیں جبکہ حمل اس کا عموماً فقدان ہوتا ہے۔ ان دونوں کی شادی ہو جائے تو امکان ہے ان میں خوشگوار تعلقات نہ رہیں۔ ان دونوں میں سخت کلامی اور بحث و تکرار ہو سکتی ہے۔ اپنے تعلقات کو قائم رکھنے کے لیے انہیں قربانی کی ضرورت ہوگی۔ ایک دوسرے کے جذبات اور احساسات کو سمجھنا پڑے گا۔ الغرض برج حمل کے لیے موافق ساتھی اسد اور قوس ہو سکتے ہیں جن کے تعلق کے بارے میں پہلے بتا چکی ہوں۔ اللہ پاک میاں بیوی میں محبت پیدا کریں اور یہ رشتہ ہمیشہ قائم رکھیں۔ آمین۔ کمنٹس میں آمین ضرور کہیں اور اپنے تعلقات کے بارے میں ضرور بتائیں۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔